करना यूँ है कि आपने चावल लेने, आटा, चीनी, नमक, सूजी, मैदा यानी घरेलू जो एशिया होती हैं, उनको आपने लेना है और ये किसके लिए? बरकत के लिए। और उनको फिर पोटली में चीज़ें रख के और ये आपने अमल करना है। तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे जो 10 दिन का आपका राशन होगा, वो 1 महीना चलेगा, इसमें बरकत पड़ जाएगी। और आपके और बहुत से जो इश्यू आ रहे हैं, हेल्थ के इश्यू आ रहे हैं, रिलेशनशिप के इश्यू आ रहे हैं, जो जो बच्चों के आ रहे हैं, तालीम के आ रहे हैं, बाहर के ऑफ़िस के, यानी जितने भी मामलात हैं, वो दुरुस्त होंगे और मैं आपको साबित करके दूँगा ये चीज़ें आपको इंशाअल्लाह इसी वीडियो में। तो फ्रेंड मेरे चैनल को आप जितना लाइक एंड सब्सक्राइब करेंगे, तो मैं आपको और इसके बारे में आगाही करता रहूँगा। हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बात करने वाले हैं बरकत की। ये अमल मैंने 2020 में कराची में किया था और मैं डिफेंस में रहता था अपनी फैमिली के साथ। तो वहाँ पे ये मैंने अमल किया और मैंने अपने दोस्तों को वहाँ बताया जो मेरे दोस्त थे। तो उन्होंने जब ये अमल किया तो लोगों को फ़ायदा किया। फिर बाहर भी कुछ लोगों को बताया, उन लोगों ने भी इसमें बहुत फ़ायदा हासिल किया। मगर अब 2025 में मुझे जब ज़रूरत ऐसे पड़ी इस अमल की कि मैंने देखा है, मैंने अपनी 2-3 वीडियो अपलोड की हैं। असल में मैं हूँ एस्ट्रोलॉजिस्ट, ज़ायचे वगैरह, कुंडलियाँ वगैरह बनाता हूँ मैं। सितारों के बारे में लोगों को बताता हूँ। मगर मैंने 112211 की एक वीडियो बनाई। एक और थी यानी कि जो आप चाहते हैं, यानी जो आपकी प्रॉब्लम है, शादी के मसले हैं या घरेलू जो मसले मसाइल हैं, जो आप करना चाहते हैं मगर नहीं होता। तो वो मैंने उनसे कहा कि वो मैंने नक्श बना के अपनी वीडियो अपलोड की हुई है। उसके बहुत से कमेंट आए हैं और बहुत से लोगों ने मुझसे राब्ता किया है, अपने बारे में पूछा, तो वो उनको भी मैंने बताया, तो उन्होंने किया है, तो वो बेहतरी आ रही है। फिर ये दूसरा अमल था जो 112211 का था। तो फ्रेंड ये लोगों ने किया है। अब यानी कि लोगों के कॉल्स वगैरह आ रही हैं कि सर यानी कि ऐसा हुआ कि बरकत पड़ गई। एक ने कहा कि मेरे शौहर को जॉब में थी, उसे तरक्की हो गई है, कामयाब हो गया। किसी ने कहा कि हमारे कहीं से ने पैसे देने थे तो वो आ गया। तो इसका मतलब क्या है? तो मैंने कहा यही मतलब है। इसका मतलब ये नहीं है कि पैसे बढ़ जाएंगे या वो नीचे से आएंगे ऊपर से। ये हर तरह से है, यानी अल्लाह ताला जैसे मदद करना चाहे, ये पाक परवरदिगार काम है। यानी कि पैसे आपके ज़रूरियात पूरी होंगी, यानी कहीं से जैसे आपके शौहर हैं, जॉब करते हैं, उनको वहाँ से उनकी तरक्की हो जाएगी। कुछ लोग बिज़नेस करते हैं, उनको बिज़नेस में बहुत ज़्यादा तरक्की होगी। सेहत के मामले में और जिनसे लेन-देन होगा, यानी उनको इसमें बहुत फ़ायदा मिलेगा। ये कहीं न कहीं से वो आ जाएँगे पैसे आपके अकाउंट में आ जाएँगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो यानी ऐसे बहुत सारे चीज़ें इसमें होती हैं यानी कि। तो असल में इसका मतलब ये है कि आप में बरकत हो जाएगी, कहना यही होता है। और आपने तसव्वुर करते रहना है, हर वक़्त सुबह उठते हैं, रात सोने से पहले और जब रात को आप आँख खुलती है, तो आपने फिर भी ये कहना है कि मेरे सब काम हो गए और मुझे अपना घर भी मिल गया, जहाँ-जहाँ से ज़रूरियात थी वो भी पूरी हो गई। यानी जितने भी आपके जो आप सोचते हैं वो सब दुरुस्त हो चुके हैं, तो आपके सब दुरुस्त हो जाएँगे। कभी भी नेगेटिव मत सोचना। अगर आप किसी के बारे में नेगेटिव सोचोगे, किसी के बारे में गलत सोचोगे या किसी को गाली दोगे या किसी को बुरा-भला कहोगे, तो वो जितनी आपकी एनर्जी बनी होगी, वो सारी की सारी ख़त्म हो जाएगी। यानी कि वो जो आपकी ज़बान की तासीर थी कि जिससे आप बात करते थे, अच्छी बातें करते थे, तो अमल किस दिन करना है? ये पीर वाले दिन। अब अक्सर लोगों को पीर वाले दिन नहीं पता होता पीर कौन-सा है, तो ये मंडे का दिन होता है, मंडे। और सोमवार को भी कहते हैं सोमवार। और ये कब करना है? यानी इसका टाइम है 7 बजे ख़त्म हो जाता है। आपने उठना है अर्ली इन द मॉर्निंग, यानी अज़ानें होने से पहले उठें। बेहतर तो ये कि गुस्ल करें वरना वज़ू करें। वज़ू करें और नमाज़ सुबह की पढ़ें। नमाज़ पढ़ने के बाद आपने 2 रकात नमाज़ पढ़नी हाजात अल्लाह से। अल्लाह ताला मैं मेरी ये मुश्किलें तू आसान कर दे, क्योंकि अल्लाह ताला ही करने वाला और कोई नहीं करता। 2 रकात नमाज़ साथ ही पढ़नी, यानी फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ने के बाद 2 रकात नमाज़ हाजात पढ़नी है अल्लाह ताला से। उसके बाद आपने वहीं बैठना है और 14 बार पढ़ना है दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। दुरूद शरीफ पढ़ना है 14 बार। ये आपने हदिया करना है चारदा मासूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को। और फिर आपने सूरह कमर पढ़नी है। कौन-सी? 27वां पारा है सूरह कमर का। यानी इसको चाँद भी कहते हैं और कमर भी कहते हैं, और ये सूरत है यानी कि सूरह कमर। ये पढ़नी है आपने एक बार, एक बार पढ़नी है। और जैसे आप एक बार ख़त्म कर चुके, तो उसके बाद आपने 14 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। वो जो 14 बार दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, वो आपने मोहम्मद व आले मोहम्मद को हज़ूर पेश हदिया करना है। और ये जो सूरह कमर पढ़ी है, ये आपने हदिया करना है
तोहफ़तन बीबी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा, ये उनको हदिया करना है। और जो दुरूद पाक है वो 4 मासूम अलैहिस्सलाम को हदिया करना है। बतफ़ैल सैयदा के हमारे रिज़्क़ में, रोज़ी में बरकत दें और इसमें इज़ाफ़ा दें। तो इंशाअल्लाह आपने ये चावलों पे दम करना है, जैसे मैंने आपसे कहा है, यानी अर्ली इन द मॉर्निंग मंडे को सुबह नमाज के फ़ौरन, क्योंकि ये 7 बजे इसका टाइम ख़त्म हो जाएगा, 7 से पहले आपने करना है। और साथ ही नमाज़ पढ़ के 14 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है और उसके बाद सूरह कमर पढ़ना है कि ये मैं अल्लाह ताला तो उसे कबूल कर, और मैं ये सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के वसीले से और 4 मासूम अलैहिस्सलाम के वसीले से हमारे इसमें बरकत दे। फिर आपने चावलों पे दम करना है। एक बार अल्हम्द शरीफ, 3 बार कुल वल्लाह शरीफ पढ़ के ये आप उनको हदिया देना है 4 मासूम अलैहिस्सलाम। फिर देखना कितनी बरकत पड़ जाएगी। और पोटली में वो जो चावल होंगे, वो आपने सफ़ेद मलमल का कपड़ा हो, पाक कपड़ा लेना, पाक कपड़ा, और आप भी पाक साफ हाथों से आपने उनमें डालना है। टीस्पून कह लें, इतना इतना, यानी थोड़े थोड़े चावल लें और पोटली को बंद करें और एक आटे में रख दें, कुछ चीनी में, कुछ चावलों में, और नमक, मतलब है मैदा, सूजी हो गई, यानी जो आपके पास रखा है सौदे, उनमें उनमें रख दें। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे 10 दिन का जो होगा वो 1 महीने से भी ऊपर चलेगा और घर में बरकत पड़ेगी, उसमें सेहत होगी। और जब आप खाएंगे, और जब भी आप याद करना, जब भी आप उसमें से आटा निकालें, जो चावल निकालें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दुरूद शरीफ पढ़ के, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के निकालेंगे, तो चावल देखेंगे वहीं के वहीं होंगे। आप निकालते रहें, पकाते रहें, इसमें बरकत पड़े। ये इसमें आज़म है जो आपको बताया गया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और दुरूद शरीफ। और सूरह कमर की क्या है बरकत, और वासर रिज़्क़, सेहत सलामती, और तिजारत जो करते हैं, जो कारोबार करते हैं, ये उनमें रखें तो उनको बहुत फ़ायदा होएगा, यानी आपकी तिजारत की जगह पे, कारोबार की जगह पे। और इसमें बहुत फ़ायदा है, आसानियाँ अल्लाह ताला पैदा करता है, रिज़्क़ में इज़ाफ़ा होता है, सेहत सलामती होती है। क्योंकि ये अमल है सूरह कमर का, ये इससे बहुत फ़ायदे होते हैं। तो आपको चाहिए कि किचन को साफ़-सुथरा रखें और इसमें गंदगी मत फैलाएँ, और इसमें कोई गलाज़त से गंदी चीज़ें या नापाकी की हालत में मत जाएँ। और हो सके तो हर पीर वाले दिन, यानी मंडे को, अपने मोबाइल पे सूरह कमर वहाँ लगा दें, तो आपके किचन में इसकी आवाज़ आती रहे। बहुत फ़ायदे हैं, आपकी सोच से भी ज़्यादा। आप सोच नहीं सकते कि इसके कितने फ़ायदे हैं। किचन में बहुत फ़ायदा आपको देगा, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के चीज़ निकालनी है। अब मैं ये जो अमल आपको बता रहा हूँ, ठीक है, आपने अमल किया, चावल में रखे आटा, चीनी, और जब आप नापाकी की हालत में उसमें से चावल निकालेंगे या उसमें से आटा निकालेंगे या चीनी निकालेंगे, जब वो आपके हाथ नापाकी की उसको लगेंगे और बगैर बिस्मिल्लाह पढ़े हुए, तो उनमें बरकत ख़त्म हो जाएगी। और वो जो खाएगा, वो जो चीज़ खाएगा बगैर बिस्मिल्लाह पढ़े हुए, उससे क्या होता है, वो जो नेगेटिव चीज़ें फिर असर करती हैं, आपके करीब हो जाती हैं, वो फिर आपको अंदरूनी तौर पर टेंशन घर में, और वो बहुत, असल उनका मकसद क्या होता है नेगेटिव चीज़ों का, ये घर में मियाँ बीवी के झगड़े करवाना, बच्चों के घर में शोर शराबा, कि जिस घर में ज़्यादा झगड़े होते हैं वो बहुत खुश होती है। और सबसे बड़ी मैं आपको एक बात बताऊँ, ये जो जिन्नात होते हैं, इनकी भी एक दिन इनके बड़े जो जन्नात होते हैं, वो इनकी जो देव होते हैं, वो इनकी मीटिंग होती है, इनको बुलाते हैं। और सबसे पहला इनाम किसको दिया जाता है, यानी जन्नात में वो कहेंगे इस बार सबसे अच्छा किसने काम किया, उसको जो बड़ी ट्रॉफी मिलती है, वो कौन सा काम है आपको पता है? वो काम बताता है कि मैंने 2 मियाँ बीवी में तलाक करवाई है, अदावत करवाई है, नफ़रत, उनमें 2 मियाँ बीवी में मैंने जुदाई करवाई है, और जो तलाक करवाता है उसको बहुत गोल्ड मेडल मिलता है। ये सब जिन्नात के काम होते हैं। मेरी बात आपको समझ आई? ये जो झगड़ा, टेंशन, फ़साद, घर में लड़ाई, आप कहते हो घर में बरकत नहीं, लड़ाई झगड़ा, बच्चों के इधर है, वो मियाँ घर ड्यूटी आता है, वो सर पकड़ लेता है, क्या टेंशन है ये, वो भी परेशान, घर में बीवी वो परेशान, इधर वो क्या वजह होती है, क्योंकि डिसिप्लिन आपका सही नहीं है, नापाकी की हालत है। आप नापाकी की हालत में पानी पीते हैं, खाना खा लेते हैं, बर्तनों को छूते हैं, और बर्तनों को ऐसे रात को बिना धोए छोड़ देते हैं, किचन की सफाई नहीं करते। और जैसे कि लेडीज़ हैं, उनका जो पर्स होता है, जो बैग होता है, उसमें भी 1 टीस्पून चावलों की मलमल कपड़े में रखें। जो मर्द के वॉलेट होते हैं, उसमें भी आप थोड़े से चावल, 11 दाने हों या 14 दाने हों या 12 दाने रख के चावलों के, उसके अपने मर्द आज़ाद भी आपने
वॉलेट में रख लें तो उसमें बरकत होगी। खाने की चीज़ों में रखो तो इंशाल्लाह ताला घर में जहाँ आपने पैसे रखे हैं, सोना रखा हुआ है, चांदी रखी हुई है या कोई कीमती चीज़ें रखी हुई हैं, तो थोड़े से चावल पोटली बना के वहाँ रख दें। इंशाल्लाह चोरी चकारी भी नहीं होगी और उसमें बरकत पड़ेगी। यानी इजाफे की बात नहीं कर रहा, बस हिफाजत में रहेंगे। हिफाजत में रहेंगे यानी कोई उठाएगा नहीं, उसमें हिफाजत होगी। तो इंशाल्लाह ताला हम आपको अमल बताते हैं, करना सिर्फ़ और सिर्फ़ मंडे को सुबह का टाइम होगा और कमर के साथ में करना, तो इसके तब आपको फ़ायदे होंगे। बेटे इस अमल की कुछ शराइत भी हैं कि जैसे आपने सोचा, आप सोचते हो जब भी यानी कि रात को या सुबह शाम को दिन में 3 बार, 4 बार, 6 बार कि मेरे पैसों में बरकत पड़ गई, मुझे अपना घर मिल गया है, मेरे जो काम थे वो सब हो गए हैं, मुझे अल्लाह ताला ने सेहत दे दी, यानी मैं अब सेहतमंद हो गया हूँ। मेरे बेटे की जिसकी शादी नहीं हो रही थी उसकी शादी हो गई है, मेरे वो काम थे वो भी हो गए। तो वो यानी आप इसमें क्या कह रहे हो कि हो गए। मगर जब आप किसी के बारे में नेगेटिव सोचोगे वो आपके ऊपर आएगी, ये याद रखना मेरी बात, ये याद रखना। जब आप किसी के बारे में नेगेटिव सोचोगे, किसी के बारे में बुरा सोचोगे तो ये आपके साथ बुरा होगा। किसी को गाली दोगे तो जो ज़बान की आपकी तासीर है वो सब ख़त्म हो जाएगी। इसमें ये भी शराइत है कि कुछ ने कुछ कह भी दिया तो आपने उसे कुछ नहीं कहना, कहना बस अल्लाह भला करे तेरा, कोई बात नहीं, अल्लाह इसको हिदायत दे। अगर किसी के बारे में आपने कोई नेगेटिव कोई बात की तो आपके लिए वो नुकसान होगा। झूठ नहीं बोलना और कोशिश ये करनी है कि आप किसी मज़हब से तल्लक रखते हो, किसी रिलीजन से तल्लक रखते हो, अल्लाह को मानते हो, ईसा को मानते हो या भगवान को मानते हो, ईश्वर को मानते हो, यानी किसी रिलीजन से आप अपने उसी से जुड़े रहो। जैसे आप इबादत करते हो अपनी-अपनी, उसी इबादत पे कायम रहो। मुसलमान हैं तो वो नमाज़ पढ़ें, कुरान शरीफ पढ़ें, अल्लाह की इबादत करें और दिन में कोशिश ये करें कि नमाज के अलावा भी 5 मिनट, 10 मिनट सिर्फ़ अलहदा बैठ के, चुप करके अलहदा बैठ जाए और अपने रब से कॉन्टैक्ट करें, सिर्फ़ अपने रब के साथ, तो आप बहुत कामयाब हो जाओगे। और जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं, वो अपने तरीके से करें, जो ईश्वर को मानते हैं वो अपने तरीके से। यानी अपनी इबादत से अलहदा, यानी इबादत तो आपने कर ली, मगर ये अलहदा टाइम है, यानी कि ये टाइम इबादत का नहीं है, मगर ये टाइम तेरे लिए है, आप जिसको मानते हो। तो यकीन जानें आप बहुत कामयाब हो जाओगे। तो अब चलते हैं अपने उस टॉपिक पे कि अब मैंने आपको कहा था कि इसमें जो रिलेशनशिप के मसले हैं, जो बच्चों के मसले हैं, जो घरेलू टेंशन है, जो कारोबार के, बिज़नेस के हैं, नौकरी के हैं, ये सब अब आप पूछें कैसे होगा, ये मैं आपको बताता हूँ। चलते हैं। देखें, ये जो अमल है ये किचन का अमल है। यानी कि इन चीज़ों में जो आपकी घरेलू चीज़ें पड़ी हैं, अब आपका राशन आप लाए हो 10 दिन का, मगर आपने कहना ये 1 महीने से भी ऊपर चलेगा इंशाल्लाह। वो जो पोटलियाँ मैं आपको बता रहा हूँ, यानी जो वो पढ़नी है, सूरत पढ़नी है, वो पढ़कर उन पोटलियों में चावल रख के उनकी उन्हीं बैगों में रखने हैं यानी आपने। तो उनमें बहुत बरकत पड़ जाएगी। और फिर इसके अलावा और भी चीज़ें कि जहाँ आप किचन है, मसलन आपका जो किचन है, उसको आपने साफ़ रखना है। एक और बात आपको बताते चलूँ कि अपने घर की बात है, मेरी वालदा अल्लाह जन्नत नसीब करे, मेरी सास अल्लाह जन्नत नसीब करे, मेरी नानी, दादी, हमारी मासियाँ, फूफियाँ, चाची, जितने भी हमारे रिश्तेदार थे, मैं देखता था जब छोटा था। और शादी के बाद मैं अपने ससुराल जाता था, पेशावर, तो मैंने अपनी सास को देखा, अल्लाह जन्नत नसीब करे, वो भी अपना किचन के मामले में बहुत स्ट्रिक्ट थी। वो कहती थी कि रात को खाना खाने के बाद वो जितने बर्तन होते थे, खुद भी या अपनी बहू से कह के वो साफ यानी करके बर्तनों को, और फिर वो बर्तनों को कपड़े में ढाँप देती थी। यानी कोई बर्तन ऐसे नहीं पड़ा होता था, यानी कप चाय वाला या गिलास ऐसे नहीं, सब उल्टा, उल्टे करके ऊपर कपड़े में ढाँप देती थी। और जो हंडिया होती थी जिसमें सालन बनता था, उसका जो ऊपर वाला हिस्सा होता ना, उसके ऊपर कपड़ा रख के और वो फिर वो बंद कर देती थी, यानी कि। और वो जो सालन के चम्मच होते थे वो भी इस तरीके से, अल्लाह जन्नत से पे मेरी नानी और मेरी दादी, उनको तो मैंने देखा, मेरी नानी अल्लाह जन्नत से दादी, इन्होंने रखे हुए थे मक्खी दान से। वो एक होता है पिंजरा नमा होता था, जाली लगी होती थी, लकड़ी का हल्का दरवाज़ा होता था, तो उसमें ये क्या करती थी, ये बर्तन रात को धो के ना तो उसमें रख देती थी। उसके अंदर भी फिर वो बर्तन रख के उल्टे, उनके ऊपर कपड़ा रख के फिर वो मक्खी दान को वो बंद कर देती थी। तो यानी कि इतना वो रखते थे। और किचन को रात को सफाई करके, और जो गंद किचन का यानी कि वो खाने-पीने की जो चीज़ें बचती थी, वो जो शॉपर में रखी होती थी,
وہ بھی اٹھا کے کچن سے باہر رکھ دیتے، کچن میں نہیں رکھتے تھے، صاف ستھرا رکھے جاتے تھے۔ اب اس کے آپ پوچھو کہ یہ کیوں کرتے تھے، اس کے پیچھے وجہ ہے، اس کے پیچھے وجہ ہے۔ دیکھیں کہ کچن میں اور واش روم میں یہ اللہ کی مخلوق ہر جگہ موجود ہے۔ آپ یہ مت سوچیں کہ صرف واش روم میں ہوتی ہے، نہیں، ہر جگہ موجود ہوتی ہے، کچن میں بھی ہوتی ہے یہ مخلوق۔ تو جب آپ اپنا رات کو کھانا کھاتے ہو اور برتن دھلے بغیر ہی آپ کچن میں ایسے رکھ دیتے ہو برتن جوڑ کے، اب سالن والی پلیٹ میں سالن لگا ہوا، چائے والی پلیٹ میں تھوڑی بہت چائے ہوگی، برتن ایسے رکھو گے تو اس میں یہ جو ہوائی چیزیں یہ ان کو چاٹتی ہیں، برتنوں کو چاٹتی ہیں اپنی زبان سے، اور اس کے علاوہ چپکلیاں آتی ہیں، لال بیگ آتے ہیں، مچھر کیڑے مکوڑے بھی ان میں منہ مارتے ہیں۔ میری آپ سمجھ رہے ہیں بات؟ تو اس سے کیا سائیڈ افیکٹ ہوتا ہے کہ وہ جیسے وہ اس کو چاٹتی ہیں تو ان کے جراثیم، ان کی چیزیں اس کو وہ پلیٹوں کو لگ جاتی ہیں۔ تو جب آپ صبح ان کو برتنوں کو دھوئیں گے مگر وہ چیز اس کے اندر وہ چیز رہ جائے گی۔ اس لیے وہ جب ہم کھاتے ہیں تو ہماری ہیلتھ کے ایشو ہوتے ہیں، ہمارے پیٹ، میدا اور ہاضمے کا، بچے کھانا زیادہ نہیں کھاتے، وہ کم کھاتے ہیں، غصہ، جھگڑا، لڑائی، یہ جو جھگڑے فساد ہوتے ہیں صرف یہ وجہ ہے۔ میری امی اللہ جنت نصیب کرے، میری والدہ سے میں نے پوچھا جب چھوٹا تھا تو میں کہا امی صبح دھو لینا، اتنی سردی ہے، اتنا پانی ٹھنڈا مگر آپ برتن دھوتی ہیں۔ میں نے اپنی والدہ سے کہا تو صبح دھو لینا کوئی بات ہے، تو میری ماں نے کہا کہ نہیں، تمہیں پتہ ہے کہ جتنی نیگیٹو چیزیں ہوتی ہیں وہ ان برتنوں میں منہ مارتی ہیں اور چپکلی آ جاتی ہے، لال بیگ، مچھر اور نیگیٹو چیز۔ میں نے کہا یہ نیگیٹو کیا چیز ہوتی ہے؟ میرے امی کو تم چھوڑو، پھر جب بڑے ہوگا تمہیں پتہ چل جائے گا، مگر یہ کہ چپکلیاں وغیرہ یہ چیزیں منہ مارتی ہیں تو برتن پلیت ہو جاتے ہیں، پھر بچے بیمار ہو جاتے ہیں، بڑے بھی۔ تو یہ دھو کے اور ان کو کپڑوں برتنوں کو ڈھانپ دے تو وہ محفوظ رہ جاتا ہے، یعنی کہ جتنی دوسری مخلوق ہوتی ہے وہ کچن میں نہیں رہتی پھر، کیوں؟ انہیں جہاں خوراک ملتی ہے آدمی وہیں جاتا ہے، چوہے وہاں جائیں گے جہاں انہیں خوراک ملے گی، مچھر، لال بیگ، تو جب وہاں خوراک انہیں ملے گی تو وہ پھر کوئی چیز نہیں جاتی۔ تو ایسے جب آپ ان کو ڈھانپیں گے، ان کو ترتیب سے رکھیں تو وہ کوئی نیگیٹو چیز نہیں ہے۔ ابھی آتے ہیں گھریلو جو ریلیشن شپ کے بھی اسی میں مسئلے ہوتے ہیں، یعنی کہ برتنوں کی وجہ سے جو ایسے ڈھانپتے نہیں ہیں، گھر میں لڑائی جھگڑا، اور کچن میں جو عموماً جالے لگے ہوتے ہیں دیواروں پہ، چھت کے اوپر، یہ بھی میری والدہ اللہ جنت نصیب کرے باقاعدگی سے جمعرات جمعے کو ویسے بھی جب دیکھتے تھے اتارتے، مگر یہ دن دو مضبوط دن تھے، یہ پورے گھر کے جالے جو ہوتے تھے وہ سب اتارتے تھے وہ، اور صفائی کرتے تھے، یہ 2 دن بڑے خاص طور تھے۔ تو کہنے کی بات یہ کہ یہ ہمارے مسئلے کیوں آتے ہیں، ہیلتھ کے ایشو آتے ہیں، ریلیشن کے، جاب کے، بزنس کے، کاروبار کے، اور جو آدمی کہتا ہے کہ میں اتنی محنت کرتا ہوں مگر کھا پی کے برابر ہی ہو رہا ہے، یعنی دوسرے اتنا کما رہے ہیں اور اچھا خاصا ان کا بیلنس بن رہا ہے، مگر بس یہ کچن کا چلتا ہے اور بس وہ برابر ہو جاتا ہے، یعنی کہ بچت ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ گھر کا جتنا بھی کوڑا پڑا ہوتا ہے وہ آپ کچن سے نکال کے باہر رکھتے ہیں، اور اکثر میں نے گھروں میں دیکھا کہ کوڑا اٹھا کر مین گیٹ جو ہوتا ہے، جو انٹری والا گیٹ ہوتا ہے، اس کے پاس رکھ دیتے ہیں۔ کتنا غلط کرتے ہیں آپ، جو آپ کی روزی آ رہی ہوتی ہے وہ بھی رک جاتی ہے۔ کبھی بھی چلیں آپ اگر رکھتے ہیں تو مغرب کی اذان سے پہلے پہلے گھر سے باہر نکال دیں۔ اگر مغرب کی اذان ہو جائے تو پھر گھر سے کچھ نکالتے ہی نہیں ہیں، بے برکتی ہوتی ہے، گھر سے نہیں نکالتے، مغرب سے پہلے نکالتے۔ گھر میں جالے اتارنے ہو، جھاڑو دینا ہو، مغرب کی نماز کے بعد گھر میں جھاڑو ہی مت دیں، رزق نکلتا ہے، جو چیز رکھی ہے بس وہیں رکھی رہے، یہ مغرب سے پہلے پہلے کرنا ہوتا ہے۔ یہ کیوں ایسے پریشانیاں ہوتی؟ مغرب کی اذان ہوتی ہے آپ جھاڑو دینے لگ جاتے ہیں، اس کے اندر جو ہوتا ہے وہ بھی چیزیں سب نکل جاتی ہیں، گھر میں جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، ٹینشن شروع ہو جاتی ہے۔ آپ نے سوچا آپ نے بہت اچھا کام کر دیا، صفائی کر دی، یہ کوئی ٹائم تھا صفائی کرنے کا؟ ہر کام کا ایک ٹائم ہوتا ہے، صبح کی نماز صبح ہوتی ہے، ظہر کی ظہر، عصر کی عصر، مغرب کی مغرب، عشاء کی عشاء۔ جب وہ ٹائم تھا اس وقت آپ گپے میں لگاتے رہی، اور جب جیسے مغرب کی اذان ہوئی آپ نے جھاڑو دینا شروع کر دیا، یہ غلط ہے۔ اور جھاڑو کو ہمیشہ کھڑے مت رکھیں، جھاڑو کو لٹا کے رکھیں، جائے نیچے جو کھڑا دیوار سے جھاڑو رکھتے ہیں اس میں بھی رزق میں بے برکتی ہوتی ہے۔ تو اس میں جو ہم جھاڑو کھڑا رکھتے ہیں نا، ہینڈل والا ہو گیا جو بھی، اس میں بے برکتی ہوتی ہے، آپ اسے نیچے لٹا کر کے زمین پہ۔ اور کبھی بھی جھاڑو کو منہ قبلہ کی طرف یا کربلا کی طرف، ان دو سائڈ پہ رکھنا، نہ قبلہ کی طرف نہ کربلا کی طرف، یہ دوسرے سائڈ جو ہے نا ان پہ رکھنی ہے، یعنی کہ اپوزٹ سائڈ پہ رکھنا آپ کو، تو اس میں آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ کچن کا صفائی رکھو، گرم پانی سے برتن دھوئیں، اور صبح جب کچھ بناتے ہیں ان کو پھر ایک بار دھو لیں، تو کبھی بھی آپ کو ہیلتھ کے ایشو نہیں آئیں گے، یقین کریں، صحت آپ کی اچھی رہے گی، گھریلو ٹینشن پریشانیاں ختم ہوئی، جو بچے جھگڑتے ہیں، ضد کرتے ہیں، دیکھنا یہ بھی ختم ہو جائے گا، اور رزق بھی بے بہا آئے گا۔
کیونکہ جب آپ پاکی میں کام کریں گے تو اس میں آسانیاں پیدا ہوں گی. اور کبھی بھی ناپاکی حالت میں برتنوں کو مت چھوئیں اور کھانے پینے کی چیزوں کو مت چھوئیں. کھائیں بھی نہ. جب پاک ہو جائیں پھر وہ چیزیں استعمال کریں کھانے کی. پہلے غسل کریں، پاک ہوں، پھر پانی بھی پئیں، چائے بھی پئیں، برتنوں کو بھی ہاتھ لگائیں. ناپاکی کی حالت میں کبھی بھی مت لگائیے گا، ورنہ آپ بہت پیچھے چلے جاؤ گے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی لگا لیا تو یہ ایک دن کی بات ہے. نہ ایسا نہیں ہے. یہ آپ بہت پیچھے چلے جاتے ہو، یعنی کہ وہ جو اس کی نیگیٹو آپ کو بہت پیچھے لے جاتی ہے. آپ بھی سمجھتے ہیں کہ میں نے یہ چھوٹی سی غلطی کی ہے، ایک چھوٹی سی غلطی کی ہے، اس سے مذاق کیا. نہ ایسا نہیں ہے. مگر وہ اس کے جو آپ دیکھیں گے تو وہ بہت بڑا بن جاتا ہے. آپ ساری رات عبادت کرتے رہے، تہجد پڑھی، عبادت کر، صبح آپ نے جھوٹ بول دیا یا کسی کی بدخواہی کی دی، کسی کو نقصان پہنچا دیا، تو اس عبادت کا کوئی فائدہ نہیں کہ جو کسی کو نقصان دیا. آپ کسی کے لیے برا سوچا، کسی کے لیے غلط سوچا. آپ نماز نہ پڑھیں مگر لوگوں کو فائدہ پہنچائے، اچھا کریں. نعوذ باللہ یہ میرا مطلب نہیں کہ اب آپ کہیں گے کہ آپ ہمیں کہہ رہے ہو خود تو نماز پڑھتے ہیں، تہجد بھی پڑھتے ہیں، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. میرا یہ کہنے کا مطلب نہیں تھا. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے اعمال اچھے رکھیں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ، اپنے محلے کے چھوڑو، دوسرے غیر بھی. اور مذہب کا کبھی آپس میں نہ رکھنا. مذہب کا نہیں رکھنا کہ یہ ہندو ہے اور یہ عیسائی ہے، یہ مسلمان ہے، یہ سکھ. نہیں، ہمارا باپ ایک ہے، بابا آدم، ہماری اماں ایک ہے، ہوا. جتنی بھی مذہب پوری دنیا میں، اللہ کی جتنی مخلوق ہے، جتنی بھی انسان، جنات، جن، سب کا بابا آدم اور اماں ہوا ہے، سب کی. تو کبھی بھی کسی کے ساتھ کسی کو برا مت کہو، سب کو اچھا کہو. اگر آپ کسی کو برا کہو گے تو وہ آپ کو برا کہے گا. سب کے لیے اچھا سوچو، کسی کے لیے برا مت سوچو. یہ سب آپ کے بھائی ہیں، سب کے ساتھ اچھا چلو. جب کبھی کچھ ایسا مسئلہ بنتا ہے ان کے ساتھ کھڑے ہو. میں تو آپ کہوں گا ہندو اگر کوئی پریشان ہے، جو مجبور ہے، بے پاس، اس کی کوئی مشکل ہے تو اس کا ساتھ دو. یہ کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. ایک عیسائی پریشان ہے، اس کا ساتھ دو. ایک سکھ پریشان ہے، اس کا ساتھ دو. ایک مسلمان پریشان ہے، تو جتنے بھی ہیں دوسرے وہ آپس میں مل کے ایک متحد ہو کے چلیں تو پھر کامیاب ہے. اور کبھی بھی یہ مت سوچو ایک چھوٹا ایک بڑا، نہ سب ایک جیسے، سب ایک جیسے ہیں. اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب ایک جیسے ہیں. ہر آدمی اچھا کون سا ہوتا ہے؟ جو اپنے اعمال سے اچھا کہا جاتا ہے، تو وہی اچھا ہے. تو بہت میں نے آپ سے باتیں کر لی. اصل بتانا یہی تھا کہ یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں ناپاکی کی وجہ سے، اور کچن کی جو صفائی نہیں ہوتی، کچن گندی، گھر میں جو گندگی ہوتی ہے، یہ سب اسی سے ریلیٹڈ مسئلے ہوتے ہیں. تو اب میں عمل کی طرف جاؤں گا. آج بیٹے منڈے ہے اور صبح کے 6:15 بج چکی ہیں. میں نے نماز اور سب چیزیں کر لی ہیں، مگر یہ میں نے وہاں بیٹھ کے کام کرنا تھا، مگر صرف آپ کو دکھانے کے لیے کہ یہ عمل ایسے کرنا ہے. تو میں بھی آپ کو کر کے دکھاتا ہوں. تو یہ دیکھیں، یہ چاول ہے، ان کے اوپر میں نے سورہ قمر پڑھ لی، ایک بار پڑھنی، اول و آخر 14 بار درود شریف کے. یہ میں نے پڑھ لی ہے اور ہدیہ بھی کر دیا ہے. اور آپ نے کرنا کیا ہے، اس کو پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک ٹیبل سپون، آپ نے ایک ٹیبل سپون لینا ہے اور اس کپڑے پہ ایسے رکھنا ہے اس طریقے سے. اور کوشش کیجئے، یہ سورہ قمر پڑی ہوئی ہے اور یہ پاک دانے، اگر نیچے گر گیا تو جتنا یہ انرجی فائدہ دے رہے ہیں اتنا نقصان بھی دے سکتے ہیں. زمین پہ دانہ نہیں گرنا چاہیے. آپ نیچے کپڑا بچھائیں، پلیٹ بڑی رکھیں، یہ کپڑا بچھائیں کہ اگر کوئی دانہ گرتا ہے تو کپڑے، پاک کپڑے پہ گرے. یہ خاص طور پہ رکھنا کہ اکثر لوگ ایسا غلطی کر بیٹھتے ہیں کہ یہ چاول کا دانہ نیچے نہیں گرنا چاہیے. تو یہ میں نے جیسے آپ کو پوٹلی بتائی کہ میں نے سورہ قمر کے پڑے ہوئے چاولوں کو ایسے 1 ٹی اسپون لیا، ان کو ایسے لپیٹا، ٹھیک ہے، اور اس طریقے سے پھر ان کو ایک گرہ لگائیے، یہ ایسے مضبوطی سے گرہ لگائیں کہ کھل نہ جائے اس میں. اسی طریقے سے جتنی جگہ آپ نے رکھنی ہے ان کو اس طریقے سے لگا لیں، ٹھیک ہے. اس طریقے سے وہ پھر جتنے بھی آپ کو رکھنے ہیں اتنی آپ وہ بنا لیں. یعنی کہ تو آپ نے کرنا یہ کہ جو آپ روزمرہ بیگ استعمال کرتے ہیں اس میں جو میں نے اس میں چاول ڈال دیے اس میں، اور پڑھ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم درود شریف پڑھ کے برکت کے لیے، اور اس کے اندر آپ اس طریقے سے رکھیں اور پھر وہ بند کر رکھ لیں. اور پھر جو عام روزمرہ کا جو پرس ہوتا ہے، یعنی کہ جو آپ ہر بغل لے کے جاتے ہیں، تو اس میں بھی آپ رکھ سکتے ہیں، یعنی کہ حفاظت کے لیے
برکت کے لیے ہر وقت اس میں پیسے رکھے ہوتے ہیں. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اور درود شریف پڑھ کے اس میں بسم اللہ پڑھ کے اس میں آپ رکھیں برکت کے لیے. تو یہ بار مت نکالیں اور اس کو اسی کے اندر ہی رہنے دیں. تو اس میں برکت پڑ دے گی اور چیزیں محفوظ ہو جائیں گی. اور اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پر درود شریف پڑھ کر آپ اس میں رکھ دیں اور اسے باندھ کے رکھ دیں. اور یہ کیونکہ یہ چھوٹا پرس ہے تو روز مرہ استعمال ہوگا. تو انشاءاللہ اس میں برکت پڑے گی. اور کوشش کیجیے گا کہ اس میں پیسے ختم نہ ہونے پڑیں، یعنی 10 روپے تک ہر وقت پڑے رہے، 100 روپے اور 10 روپے، یعنی بالکل خالی پرس مت کرے، ورنہ اس میں وہ پھر دوبارہ سے اس میں کرنا پڑے گا. تو جو اس میں برکت پڑی ہوگی وہ پھر ختم ہونے خطرہ ہوتا ہے. تو اس لیے اس میں ہر وقت پیسے پڑے رہیں گے تو اس میں برکت رہے گی. بالکل خالی مت کریں پرس کو، اس کو حفاظت میں رکھیں اور کوشش یہ کریں کہ اس میں نہ پیسے ختم ہونے دیں اور نہ ہی پوٹلی اس میں سے نکالیں. تو انشاءاللہ تعالی یہ آپ کو بہت فائدہ دے گا یہ چیز کا. تو یہ آپ کے لیے بہت اچھا ہے عمل ہے. تو یہ آپ کریں گے تو آپ یقین جانیں اس میں آپ کو بہت فائدہ ہوگا اور حفاظت کے لیے بھی آپ کے اچھا ہے. جب آپ اپنے پاس رکھیں گے تو آپ بھی اپنے حفظ و امان میں رہو گے. تو اس کے لیے بہت فائدے ہیں، یعنی آپ کی سوچ سے بھی زیادہ. تو جیسے جیسے کہ آپ چلتے رہیں گے اس میں اضافہ ہوتا رہے گا. یعنی جتنا ٹائم اس میں رہے گا یہ پوٹلی چاول والی برکت والی تو اس میں اضافہ ہوتا رہے گا. اب آپ اپنے والٹ کے برکت کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، چاول لینے 14 دانے ہو 12 دانے ہو، یعنی وہ ایسے ڈال کے، کیونکہ یہ جو پوٹلی ہے اس میں نہیں آئے گی اس کے اندر. تو ہم ایسا ایک لے لیں گے پیپر ایسا فولڈنگ والا، اس کو پیک کر کے اس طریقے سے یہ اس کے اندر 14 دانے چاول کے گن کے رکھیں. تھوڑے زیادہ بھی جو تو کوئی بات نہیں، کوشش کریں 5 دن. اور ہم وہ اس کے اندر ایسے رکھ دیں، یہ اس کے اندر ایسے رکھ دیں، یعنی ہم نے اس کھانے میں وہ رکھ دیے اس میں نیچے کر کے رکھ دیں اور یہ بند کر دیں. تو انشاءاللہ ایک تو پیسے اس میں سے کبھی نکلیں گے نہیں، چوری نہیں ہوں گے. ہر آدمی مرد اپنے پاس ایسے رکھ سکتا، عورتوں کا وہ ہے. تو یہ آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پروردگار سورہ کمر کے سامنے پر یہ اس طریقے سے آپ نے رکھ دینا ہے. ٹھیک ہے، اس پر سیلیبریٹ اور کوشش کیجیے گا کہ وہ نیچے رہے. اور آپ نے اب اس میں رکھنا ہے یہ چینی ہے، تو اس کو آپ نے ایسے اپنے ہاتھ میں رکھنا ہے اس طریقے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل برکت میں اضافہ. یعنی اس کو اس طریقے سے اس کو نیچے کر کے، یعنی جتنا نیچے جائے گا یہ اس کے جا کے پہ چھوڑ دینا، یعنی اسے، یعنی آپ نے اس کو اس طریقے سے ہاتھ پہ رکھنا ہے، ایسے ہاتھ رکھ کے پھر نیچے لے جانا ہے اس کو، اور پھر نیچے جا کے ہاتھ میں سے نکال دینا ہے. ٹھیک ہے. اور اب ہم جاتے ہیں چاولوں کی طرف. تو اس کے میں بھی ایسے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہ تعالیٰ برکت، اس طریقے سے ہاتھ پہ رکھنا اور یہ اور اندر جا کے ایسے چھوڑ دیں اسے. ٹھیک ہے. اور آپ نے جب بھی اس میں سے چاول نکالنے ہیں نا، جب بھی نکالنے ہیں چاول تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے نکالیں گے. ٹھیک ہے. چینی جب بھی نکالیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، نمک جب بھی نکالیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے نکالنا یہ، تو اس میں برکت پڑے گی. اور ڈھانپ پہ رکھ دینے پھر ان کو اس طریقے سے، یعنی کہ اس طریقے سے، اور اس میں پھر برکت پڑ کے کور کر کے رکھیں، کچن میں رکھیں، صاف ستھرا رکھیں، تو اس میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اب آٹے کے اندر اسے یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن. اللہ تعالیٰ سورہ نور کے صدقے برکت دے. یعنی اس طریقے سے وہ ایسے آپ کے ہاتھ میں ہوگا اور اس سے نیچے جا کے پھر آپ نے ہاتھ کھول دینا. جتنا اس کے نیچے وہ اس میں جائے گا آٹے میں اتنا وہ اس میں برکت پڑے گی. اور کوشش کریں جب بھی آپ آٹا نکالیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے نکالیں، یاد سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، ورنہ برکت ختم ہو جائے گی. اور اس کو جب بھی کچن میں رکھیں اسے باندھ کے رکھیں اور کھلا مت رکھیں، یعنی کیڑے مکوڑوں سے اور چیزوں سے محفوظ کر رکھیں. تو فرینڈ جو میرا آٹے کا تھا نا وہ بڑا تھا ٹب، تو وہ یہاں لانا مشکل تھا، تو میں آٹے کی بوری اٹھا لایا. میں نے پریکٹیکل اس لیے کر کے آپ دکھایا کہ پریکٹیکل سے آپ کو زیادہ سمجھ جائے گی. ایسے بتانے سے آپ کو نہیں سمجھ آئے گی کہ کتنا اس کو رکھنا ہے، یہ کیسے رکھنا ہے، کتنی گہرائی ہو جانی، جتنا نیچے وہ جائے گا وہ اس کے تہ تک جائے گا، یہ
जो चावलों पे हमने पड़ा हुआ है, उतना ये फ़ायदा देगा, ऊपर वो नहीं। और जब भी निकालने की कोशिश करें कि वो नक्श फिर वो जो हमने पड़ा हुआ है सूरह का वो नीचे ही रहे। फिर इसके ऊपर आपने ऐसे कवर दे देते। मैं आटे को वो लाता तो बड़ा था वो टब, वो फिर इधर वो सही नहीं लगता, तो फिर मैं बोरी उठा लाया। तो मैंने कहा बोरी में आपको बता दें कैसे। फिर इसको बिस्मिल्लाह पढ़ के रख दें। अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखें और शर और शैतानी से महफूज रखें। तो इंशाअल्लाह ताला जब भी आप रखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ऐसे इस्तेमाल करने के बाद फिर बिस्मिल्लाह अल्लाह अल्लाह के। तो जब आप अल्लाह के नाम पे रखेंगे कि अल्लाह के तेरे अल्लाह अल्लाह के सुपुर्द, तो इसमें बरकत पड़ देगी। ये भी कहना है जब आप बंद करके रखें किचन में अल्लाह तेरे सुपुर्द है, तो फिर इसमें बरकत पड़ेगी। जब खोलें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, निकालें फिर से बंद कर दें। ये ख़ास तौर पे रखना, नापाकी की हालत में नहीं छूना और पाकी की हालत में करना। अल्लाह ताला आपके रोज़े ज़रात में बरकत दे, इज़ाफ़ा दे और परेशानियाँ मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े में आपकी कम करे। और किसी को कोई चीज़ की समझ ना आए तो मुझसे कमेंट करके पूछ सकता है और मुझसे कॉल करके भी किसी चीज़ की, इससे कोई हदिया फ़ीस नहीं है, मैं फ़ी सबिलिल्लाह करूँगा इंशाअल्लाह ताला जो भी आपको पूछना हो। तो फ्रेंड, मैंने अपनी वीडियो में आपको प्रैक्टिकल करके भी दिखाया और थ्योरी भी आपको बताई, हर चीज़ आपको बताई और आपके सामने किया कि आपको सब चीज़ की समझ आ जाए। तो क्या मेरा सब्सक्राइब बनता है या नहीं बनता? लाइक एंड सब्सक्राइब। तो फ्रेंड, मेरे चैनल को आप जितना लाइक एंड सब्सक्राइब करेंगे तो मैं आपको और ऐसी अच्छी वीडियो और इसके बारे में आगाही करता रहूँगा। तो आपने अपने बारे में कुछ पूछना हो, डेट मंथ ईयर, या आपने कुछ अपने बारे में वजीफ़ा पूछना हो या कुछ भी पूछना हो ट्रैवलिंग के लिए, हेल्थ के लिए या मैरिज के लिए, या कुछ भी पूछना हो जॉब के बारे में, या आपको बिजनेस करना चाहते हो तो आपके लिए क्या बेहतर है क्या गलत है, तो आप जब मुझे अपना डेट मंथ ईयर भेजेंगे तो मैं आपको उसके बारे में आगाही कर दूंगा। तो इसकी कोई फ़ीस नहीं है, आप मुझसे जब भी रब्ता करेंगे मैं आपको आपके बारे में बताऊंगा। ठीक है, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, दुआओं के साथ अल्लाह हाफ़िज़।